अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो स्पेशल है क्योंकि जो ओप्पो का न्यू मॉडल आया ना A5 प्रो, इसकी अनबॉक्सिंग भी आपको दिखाऊंगा और इसमें कुछ फीचर्स बहुत शानदार मुझे लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत यूनिक लगते हैं। तो वो भी चेक करेंगे। जैसा कि इसमें IP69 है, तो उसके लिए मैंने ये छोटी वॉशिंग मशीन मंगवाई हुई है, क्योंकि ओप्पो का दावा है कि ये ना सिर्फ वाटर प्रूफ है बल्कि प्रेशर वाले वाटर को से भी ये बचता है, प्रेशर वाटर से भी ये बच जाता है। तो इसका लाइव एक्सपेरिमेंट भी करेंगे और आपको बताऊंगा कि क्या ये फ़ोन वैल्यू टू मनी है कि नहीं है, इसमें क्या खूबियाँ हैं, क्या खामियाँ हैं। तो चलिए सबसे पहले इसकी स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग और साथ-साथ फिर उसमें बात भी करते हैं। तो वीडियो लाज़मी देखिए अगर आप ओप्पो A5 प्रो लेना चाहते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं ओप्पो की अनबॉक्सिंग और आपको बताता चलूँ, ये एक प्रेशर वाली बाल्टी आई है। इसमें हम इसका वाटर टेस्ट भी करेंगे, प्रेशर टेस्ट, IP69 टेस्ट भी करेंगे। और अब हम इसको ना ओपन करते हैं और देखते हैं आपको कि इसमें फ़ोन में आपको क्या-क्या मिलता है और साथ-साथ इसकी स्पेक्स पे भी बात करते हैं। ये पाकिस्तान में 2 मेमोरीज़ में वेरिएंट आया है, 128 जीबी, 8 जीबी, जो कि 50,000 रुपए का है। जबकि 8 जीबी 256 जीबी 55,000 रुपए का पाकिस्तान में रेट इसका आया है। बिल्कुल नया मॉडल है और इसमें कुछ खूबियाँ हैं और वो भी आपको बताता हूँ। लेकिन पहले इसके बॉक्स को खोलते हैं, देखते हैं इसमें आपको क्या निकलता है। सबसे ऊपर बिल्कुल ओप्पो का जो सिग्नेचर स्टाइल है कि ऊपर आपको मिलता है इसमें, ये देखें, एक पोर्शन ऊपर हमेशा इनके बॉक्स में होता है और इसमें से आपको मिला है सिम इंजेक्ट करने वाली पिन मिली है, कुछ इसकी बुक्स मिली हैं। और इसके बाद ये चीज़ क्या है, ये चीज़ बहुत अच्छी है क्योंकि ये नॉर्मल सिलिकॉन से हट के और बड़ा फ्लफी सा, सॉफ्ट सा इन्होंने ये एक कवर दिया है। इसको भी मैं आपको इसके ऊपर लगा के दिखाऊंगा। बहुत ही सॉफ्ट सा कवर है और इसको बाद में लगाते हैं। और उसके बाद आ जाती है इसमें हमारी डिवाइस, जो कि इस बार बड़ी प्रीमियम तरीके से पेपर वाली एक पैकिंग में पैक की गई है, मुझे बड़ी अच्छी लगी है। इसको भी साइड पे करते हैं और इसके बाद देखते हैं इसमें क्या है। इसमें बड़ी काम की चीज़ है जो कि आपको इस बजट में अच्छे ब्रांड जैसा कि ओप्पो है में कम ही नज़र आएगी। 45 वॉट की इसकी चार्जिंग ब्रिक है जो कि सुपर वूक करती है। ये इसका एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि इसमें टाइप सी सुपर वूक है और उसके बाद USB टू टाइप सी केबल है। ये आपको पता है, जो इसकी एसेसरी ओप्पो वाले बनाते हैं, एसेसरी अच्छी बनाते हैं, चार्जर फिर अच्छा बनाते हैं। और अब मैं डिवाइस को खोल के आपके सामने लाता हूँ और अब आ जाते हैं मेन डिवाइस की तरफ। ये है जी इसका फ़ोन A5 प्रो। सबसे पहले इस पे कवर लगा के आपको दिखा दूँ, अब साथ-साथ बात भी करेंगे। ये देखिए A5 प्रो, ये जो इसका सिलिकॉन केस है उसके बाद प्यारा लग रहा है। अब इसकी जो हाइलाइट्स हैं जो इसके बॉक्स के ऊपर हैं, वहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि इसमें प्रायोरिटी क्या रखी गई है। सबसे पहले आप देखें, इसमें बताया गया है IP69 वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस। IP69 जो रेजिस्टेंस है वो मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें फ़ायदा आपको ये है कि आप इसको प्रेशर वाले पानी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक होता है ना सिर्फ डिप करना, तो ये IP69 है, प्रेशर में भी आपका फ़ोन जो है ना वो बच जाएगा। इवन कि वॉशिंग मशीन जो कि हम चलाएँगे भी उसमें भी बच जाएगा। आपको याद करवा दूँ कि कुछ दिन पहले जब इनकी लॉन्चिंग थी अवारी होटल लाहौर में, तो वहाँ मैं गया था, तो उधर इसके बड़े-बड़े मज़े के एक्सपेरिमेंट थे, जिसमें से एक मिलिट्री ग्रेड एक्सपेरिमेंट भी था। बेशक उन्होंने टेनिस बॉल के ज़रिए, क्रिकेट बैट के ज़रिए किया था, हार्ड बॉल नहीं की, लेकिन फिर भी उन्होंने ये बताया था कि इसमें ये चीज़ है। और इसमें एक तीसरी है AI लिंक बूस्ट, जो कि इसमें AI का फीचर डाला गया है। और इसमें एक बहुत अच्छी चीज़ जो है वो है हट के 5800 mAh की इसकी लार्ज बैटरी, जो कि बड़ा प्लस पॉइंट है इसमें। 5800 mAh और 45 वाट के ऊपर से सुपर वूक, ये चीज़ें इसके प्लस पॉइंट में आ जाती हैं। उसके अलावा इसमें क्या है, पहले इसका कवर उतार दूँ, मैं आपको दिखाता हूँ फ़ोन। अब इसका कवर उतार दिया है। फ़ोन आप देखें, फ़ोन खूबसूरत फ़ोन है। ओप्पो के फ़ोन वैसे भी काफ़ी खूबसूरत होते हैं। और मैं आपको दिखाऊँ, इसमें नीचे जो है ना इसका टाइप सी चार्जिंग पोर्ट है और स्पीकर ग्रिल है, 2 माइक हैं नॉइज़ कैंसलेशन के लिए। ऊपर आ जाएँ तो इसमें कुछ भी नहीं है। राइट साइड पे आ जाए तो इसका साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट और वॉल्यूम रॉकर है। लेफ्ट साइड पे आ जाए तो इसमें सिम स्लॉट है और ये इसका डिस्प्ले भी प्यारा है। एमोलेड तो नहीं है, गालिबन IPS है, लेकिन प्यारा डिस्प्ले है, इतना बुरा नहीं है, काफ़ी जानदार है। लेकिन आप देखें इस प्राइस ब्रैकेट में आपको 8 जीबी और फिर 8 जीबी इसमें एक्सटेंडेबल है वो मिल रही है।
اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو 5800 mAh کی بیٹری، 45 واٹ کی چارجنگ، اور سب سے اچھی جو اس میں چیزیں ڈالی گئی ہیں وہ پروٹیکشن ہے، جو کہ ملٹری گریڈ بھی دی گئی ہے، اور واٹر پروف کا لیول بھی اچھا رکھا گیا ہے۔ کیمروں میں تھوڑا سا یہ فون آپ کو شاید ہلکا فیل ہوگا۔ بیک پہ اس کی جو ہے نا وہ کیمرے اچھے ہیں، 50 میگا پکسل اور 2 میگا پکسل ڈوئل کیمرہ سیٹ اپ ہے، جبکہ فرنٹ پہ صرف 8 میگا پکسل کا سیلفی شوٹر ہے، لیکن پھر بھی اس کا رزلٹ اچھا ہے۔ اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں اس میں جو پروسیسر ہے، اب پروسیسر میں اچھی چیز کیا ہے کہ وہ سنیپ ڈریگن کا 6S 4G Gen 1 ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی بری چیز یہ ہے کہ وہ سنیپ ڈریگن 662 کو ہی نیا اپڈیٹ کر کے نام دے دیا گیا ہے، اور اس میں AI کی چیزیں ڈال دی گئی ہیں، 4G کا یہ چپ سیٹ ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد اس میں سائڈ ماؤنٹڈ فنگر پرنٹ ہے، یہ بھی ایک آپ تھوڑا سا ڈرا بیک کہہ لیں کہ اس بجٹ میں نہیں ملا، لیکن اس بجٹ میں جو چیزیں آپ کو مل رہی ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ وہ بڑی زبردست ہیں۔ 6.67 انچ کا اس کا ڈسپلے ہے، غالباً 120 ہرٹز کا ریفریش دیتا ہے، اور اس کی سیٹنگ میں جا کے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ اپنے اباؤٹ فون میں خود آپ کو کیا بتا رہا ہے کہ میرے اندر کیا ہے، یہاں جا کے آپ دیکھ لیں تو یہ آپ کو وہی چیزیں ہائی لائٹ کر رہا ہے جو بات باکس میں بھی بتائی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں کیا ہے، اس کے علاوہ اس میں گوریلا گلاس کا بھی نیا ورژن ہے، گوریلا گلاس 7i، گوریلا گلاس 7i کا اس میں استعمال کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ اس میں کچھ لوگوں کو بڑی کنفیوژن ہے کہ اس میں 720 ڈسپلے ہے، ڈسپلے میں تھوڑی سی مایوسی اس میں ہے کہ یہ HD+ نہیں ہے، لیکن یہ 720 والا نہیں ہے۔ 720 والا جو ہوتا ہے وہ 1280x720 ہوتا ہے، لیکن اس میں ہے 720x1604 جو کہ HD+ کہلاتا ہے۔ تو یہ کنفیوژن آپ کی میں دور کر دوں کہ یہ سمپل HD نہیں ہے، HD+ ہے۔ اس کے بعد کیٹیگری جو آتی ہے وہ آتی ہے، اللہ آپ کا بھلا کرے، فل HD کی جو 1080x2400 ہوتا ہے، اور اس کے بعد QHD+ جو ہے 1440x3200 ہوتا ہے۔ تو یہ اس کی تھوڑی سی انباکسنگ تھی، جس میں میں نے آپ کو اس کا سامان وغیرہ بھی دکھا دیا، کچھ میں نے آپ کو اس کی تفصیل بھی بتا دی۔ فون آپ دوبارہ سے ایک دفعہ دیکھ لیں ہینڈ میں کیسا ہے، فون کی خوبصورتی ہے، اور یہ جو اس کا فلیش لائٹ ہے یہ بھی بڑا رنگ سٹائل میں، ہم آپ کو اس کو چلا کے دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو اس کا اندازہ ہو جائے۔ اس کو ذرا ہم آن کر لیتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک اور چھوٹا سا ڈرا بیک، یا آپ کہہ دیں اس بجٹ میں تو وہ ہوتا ہی نہیں ہے، وہ ہے کہ اس میں 4K ریکارڈنگ بھی نہیں ہے، یعنی کہ 4K چونکہ اس کا ڈسپلے 4K نہیں ہے اور اس میں ریکارڈنگ بھی 4K نہیں ہے، تو ملا جلا سا فون ہے۔ لیکن اوورآل میں آپ کو بتاؤں کہ اس پرائز بریکٹ میں یہ فون ویلیو ٹو منی مجھے لگتا ہے، اپنے جو اس کی باڈی ہے، ہارڈ ویئر ہے، یا جو اس میں انٹرنیشنل لیول کے جو انہوں نے دیے گئے ہیں ملٹری سٹینڈرڈ اور واٹر پروف کا، تو مجھے لگتا ہے کہ فون جو ہے نا ویلیو ٹو منی تو ہے۔ تو 50,000 روپے کا یہ فون ہے، آپ کو کیسا لگا آپ اپنے کمنٹس ضرور بتائیے گا، اور اس فون کو خریدنا ہے نہیں خریدنا یہ فیصلہ آپ کا ہے، میرا کام تھا آپ کو دکھانا۔ اب میں آپ کو اس کا جو ہے نا واٹر پروف ٹیسٹ IP69 واشنگ مشین میں کر کے دکھاتا ہوں۔ لو جی، اب ہم اس کا جو ہے نا واٹر ٹیسٹ کرنے لگے ہیں۔ IP69 یہ چھوٹی سی واشنگ مشین ہے جو کہ اسپیشل اس کا ٹیسٹ کرنے کے لیے لیا ہے۔ اس میں دیکھیں کھردرا بھی علاقہ ہے تاکہ اس کا تھوڑا سا شاک ریزسٹنس ٹیسٹ بھی ہو جائے۔ تو اس میں یہ رکھتے ہیں فون، اور پھر اس کو ٹائمر لگا کے دیکھتے ہیں۔ میں نے پانی اتنا رکھا ہے کہ یہ اچھل کے باہر نہ آئے پانی۔ تو چلے جی، اب اس میں فون رکھیں، اذلان بھائی رکھ دو اس میں فون، اور اب ہم اس کو مشین کو چلاتے ہیں ٹائمر لگا کے۔ یہ اب دیکھیں اس کا آپ فیل کریں، اور فیل کریں کہ اس کا دیکھیں یہ مشین خود بہت رائٹ لیفٹ گھوم رہی ہے، اور آپ کو ساؤنڈ کا اندازہ ہو رہا ہوگا کہ اس فون کو پھینٹی بھی اچھی خاصی پڑ رہی ہے۔ چلیں جی، اب 1 منٹ ٹھہر جائیں، 1 منٹ ٹھہر جائیں، ابھی چل رہے ہیں تو چلتی مشین میں اس کو پہلے یہاں سے ہم سوئچ آف کرتے ہیں۔ اب اس کو نکال کے دکھاؤ، اذلان چل رہا ہے، اور ہاں اس کو ان لوک کرو، ادھر میری طرف کیمرے کی طرف میرا بیٹا کرو، ہاں اب اس کا ذرا چلاؤ، چل رہا ہے جی، بالکل فٹ چل رہا ہے۔ 1 منٹ میں دکھاؤں آپ کو تھوڑا سا۔ تو یہ اس میں جو ہے نا مجھے چیز بڑی پسند آئی ہے کہ اس میں واٹر پروف کا تو بہت ہی اسپیشل انہوں نے جو ہے نا بندوبست کیا۔ آپ نے دیکھا مشین اس کو ہٹ بھی کر رہی تھی، اور بڑے اچھے طریقے سے اس کا واٹر ٹیسٹ مکمل ہوا ہے۔ تو یہ تھا جس کا واٹر ٹیسٹ۔ اب آپ مجھے بتائیے گا کمنٹ کر کے کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے، اور کیسا لگا اس کا واٹر ٹیسٹ، اور آپ کے اس فون کے بارے میں کیا ریمارکس ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ شاہ جی موبائل پر ابھی تک اتنا ہی، اللہ نگہبان۔